बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महबूब अली यूसुफजई। नाजरीन, आज हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर जो है वो तजिया करने की कोशिश करेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। सर, क्या आप सबको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत जो है वो एक ऐसी बात है, एक ऐसा टॉपिक है कि जिस पर पूरे मुल्क में बहस की जाती है। चाहे उनका ताल्लुक जर्नलिज्म की फील्ड से हो, चाहे वो दुकानदार हो, चाहे उनका ताल्लुक शोबा तजारत से हो या किसी भी महकमे से हो, लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत को ज़रूर डिस्कस करते हैं। जिस तरह कि आप सबको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुश्किलात है उसमें रोज़ बरोज़ मुसलसल इजाफा हो रहा है, और जिस तरह उनके पार्टी मुसलसल टूट फूट का शिकार है, तो अब एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग खबर जो है आज हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। और वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और साबिक सूबाई सदर परवेज़ खटक ने अब एक नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया है। परवेज खटक हमारे जराये के मुताबिक वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डेमोक्रेटिक की जानिब से डेमोक्रेटिक के नाम पर अपनी सियासी जमात जो है वो बना रहे हैं। और उससे बड़ी खबर यह है कि परवेज खटक ने उसके लिए होमवर्क भी मुकम्मल कर लिया है, और हमारे जराये ने अब इस बात की तस्दीक की है कि आज से सिर्फ 3 रोज़ कबल परवेज खटक के इस्लामाबाद वाले घर में एक अहम इजलास हुआ है, और इस इजलास में खैबर पख्तूनख्वा के जो अहम लीडर्स थे वो सब जो है वो इस इजलास में शरीक हो गए हैं। हमारे ज़राए ने ये कंफर्म किया है कि स्वात से डॉक्टर अमजद अली, इस तरीके से मलाकंड से जुनेद अकबर और शकील खान के अलावा सूबे के जो जितनी भी नामी ग्रामी शख्सियात थी वो इस इजलास में शरीक थे, जिसमें स्वात समेत मलाकंड डिवीजन समेत डी खान डिवीजन, पिशावर डिवीजन, मर्दान डिवीजन और हज़ारा डिवीजन के अहम रहनुमा जो थे वो इस इजलास में शरीक थे। और सब ने परवेज खटक को इख्तियार दिया है कि वो जो भी सियासी फैसला करेंगे तो तमाम जो लीडर्स है वो परवेज खटक का साथ देंगे। यकीनन एक बहुत बड़ी खबर है हमारी सियासत में, और यकीनन परवेज खटक जिसके बारे में ये कहा जाता है कि वो इंतहाई मंज व सियासतदान है। आप इस बात का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हैं कि जब परवेज खटक इस सूबे के हुक्मरान थे, इस सूबे के वजीर आला थे, तो इस सूबे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी सबसे अच्छी रही थी। और यही वजह थी कि 2013 के इलेक्शन के बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत 2018 में खत्म हो गई और दोबारा यहाँ पर इलेक्शन का इनेकाद किया गया, तो 2018 में एक दफा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो बन गई, जिसके बाद महमूद खान जो थे वो वजीर आला बन गए। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है नाजरीन के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो मुख्तलिफ टूट फूट का शिकार है। खासतौर पर जो 9 मई के वाकयात हुए हैं, तो उसके बाद इमरान खान के मुश्किलात में कोई कमी जो है वो नहीं आ रही। हमारे ज़राए ने हमें ये भी कंफर्म किया है कि परवेज खटक की क़ियादत में ये जो पार्टी बनेगी, तो जो इससे पहले एक और पार्टी बनी है पंजाब में इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से, तो ये पार्टी उनसे मुख्तलिफ होगी। ये इस पार्टी की कोशिश ये होगी कि आइंदा आने वालों में जो इलेक्शन है, जो कि मुतवक्किल तौर पर नवंबर में इलेक्शन होंगे, उसमें ये पार्टी जो है ये अपने नाम पर इसके उम्मीदवार जो है वो भरपूर शरीक होंगे, और उनकी कोशिश ये होगी कि वो खैबर पख्तूनख्वा के तकरीबन तमाम हल्कों से अपने उम्मीदवार खड़े करें। जहाँ जहाँ पर मुमकिन हो तो ये मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के साथ सेट एडजस्टमेंट भी करे, लेकिन ज्यादातर इनकी कोशिश ये होगी कि ये सियासत जो है ये खुद से करे। तो यकीनन जहां पर ये इस सूबे के लिए, इस सूबे के आवाम के लिए है एक बहुत बड़ी खबर है, तो साथ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये एक शॉकिंग न्यूज भी है। इसके अलावा नाज़रीन, 2 और अहम खबरें आपके साथ जो है वो शेयर करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। IMF के साथ पाकिस्तान की डील अब मुकम्मल तौर पर फाइनल हो गई है, क्योंकि IMF की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है, उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान के लिए $3 अरब के कर्ज की मंजूरी दी है, बल्कि अब पहली किस्त जो कि 1 अरब 20 करोड़ रुपए बनती है, अब वो पैसे पाकिस्तान के बैंक यानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में अब उनको मुंतकिल भी किए हैं। इससे पहले इस तरह आप सबको पता है कि सऊदी अरब की जानिब से $2 अरब जो है वो स्टेट बैंक में डिपॉजिट किए गए थे, जबकि $1 अरब जो थे वो यही हुकूमत की जानिब से डिपॉजिट किए गए थे। तो अब पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर यह है कि एक मुसलसल जो एक बार बार ये बात आ रही थी कि शायद पाकिस्तान बैंकरप्ट कर जाएगा, पाकिस्तान का दिवाली निकल जाएगा, लेकिन अब कुछ अरसे के लिए पाकिस्तान उस तकलीफ से, उस हार्ड वर्क से, उस सख्त वक्त से पाकिस्तान जो है निकल आया है। और अब यकीनन ये तवक्को की जा रही है, जो माशी माहिरीन है वो ये कहते हैं कि अगर आइंदा के लिए पाकिस्तान एक अच्छे ट्रैक पर चला तो पाकिस्तान की जो मुश्किलात है उसमें लॉन्ग टर्म के लिए जो है उसमें बतदरीज जो है वो कमी आएगी, और पाकिस्तान एक सही ट्रैक पर जो है वो जा सकता है। तो एक अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए। और उसके बाद आज आपने देखा कि डॉलर की कीमत में भी कमी आई है। आज ओपन मार्केट में डॉलर जो है वो तकरीबन 2 रुपए उसमें कमी आई है, और रुपए
کی قیمت جو ہے وہ مزید مستحکم ہو گئی ہے۔ اس طریقے سے جو پاکستان کا سٹاک ایکسچینج ہے آج اس میں بھی کافی بہتری آئی تھی، اور اس کے بعد کاروبار جو ہے اس میں انتہائی مثبت رجحان رہا۔ یقیناً اچھی خبر ہے، اور ہمیں امید بھی ہے کہ اگر اس قسم کی اچھی خبریں پاکستان کے لیے آتی رہی تو پاکستان میں اس وقت جو انفلیشن ہے، جو مہنگائی کا ایک دور ہے، تو اس میں بھی کمی آ سکتی ہے اگر پاکستان کے اکنامک حالات جو ہے وہ بہتر ہو جائے۔ سب ناظرین، جو ایک اور اہم خبر ہے آپ کے لیے وہ یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے وزارت اعلیٰ کا آج انتخاب ہونا تھا، اور آج پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ایک شخص جو اس نے فارورڈ بلاک بنایا تھا، جو کہ اس وقت اس دفعہ ان کو پاکستان تحریک انصاف کی حمایت حاصل نہیں تھی، وہ امیدوار اس نے گلفراز خان جو ہے اب وہ باقاعدہ پاکستان گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے ہیں، اور یقیناً پاکستان تحریک انصاف کے یہ ایک اور دھچکا ہے، کیونکہ یہ جو جس شخصیت کا اس دفعہ انتخاب ہوا ہے، جس کا تعلق گلگت بلتستان کے ضلع دیامر کے علاقے تھانگیر سے ہے، وہاں سے منتخب ہوئے تھے، تو یقیناً اس کو اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت حاصل نہیں تھی، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ ان کو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت حاصل تھی۔ تو اب ہم یہ بجا طور پر کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت گلگت بلتستان جو کہ ایک واحد صوبہ تھا کہ جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اب وہاں پر بھی ان کی حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، اور وہاں پر ایک ایسی حکومت آئی ہے کہ جن کا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے اپنے امیدوار کا وہاں پر اعلان کیا، تاہم جب ان کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا پتہ چلا تو اس کے بعد انہوں نے اپنے کاغذات وڈرا کیے، اور انہوں نے اس انتخاب کا باقاعدہ بائیک آؤٹ بھی کیا۔ تو یقیناً یہ جو خبر آج آئی ہے گلگت بلتستان کے حوالے سے، یہ کچھ اچھی خبر نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے آپ سب کو جس طرح ناظرین پتہ ہے کہ جب 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لیڈرز پر مشکل وقت آیا، سخت وقت آیا، تو ان کے کچھ لیڈر جو تھے وہ مسلسل گلگت بلتستان میں انہوں نے رہائش اختیار کر لی تھی، وہاں پر چلے گئے تھے، وہاں پر چونکہ ان کی اپنی حکومت تھی، ان کی اپنے ان کے وزیر اعلیٰ تھے، تو یقیناً وہاں پر ان کو پروٹیکشن حاصل تھی، اور وہاں کی پولیس اور وہاں کے دیگر ادارے جو تھے ان پر ہاتھ ڈالنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اب جب کہ ان کی حکومت وہاں پر ختم ہو گئی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام لیڈر جو کہ اس وقت گلگت بلتستان میں موجود ہیں، اب ان کے لیے وہاں پر بھی مشکلات بڑھی گی، وہاں پر ان کے لیے ٹھہرنا انتہائی مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اب وہاں پر ایک نئی حکومت آئی ہے، اور اس نئی حکومت میں اب وہاں پر ان پر ہاتھ بھی ڈالا جا سکتا ہے، ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو یقیناً یہ ایک آخری کارڈ تھا جو کہ پاکستان تحریک انصاف پلے کر سکتی تھی، لیکن اب وہاں پر ان کے لیے یہ بھی مشکل ہو گیا ہے۔ سب سے آخر میں اور سب سے اہم خبر یہ ہے کہ اب حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں نے باقاعدہ اس بات کی شاری دی ہے کہ الیکشن ہر حال میں اسی سال ہوں گے۔ ممکنہ طور پر یہ الیکشن جو ہے وہ اسی سال نومبر میں ہوں گے، اور جو 13 اگست کو حکومت کی ٹرم پوری ہو رہی ہے، تو یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید اس ٹرم کی پوری ہونے سے تقریباً 3 روز قبل حکومت جو ہے وہ موجودہ اسمبلیاں جو ہے یہ ڈیزالو کر دے گی، تحلیل کر دے گی، اور جس کے بعد 90 دن مل جائیں گے الیکشن کمیشن کو انتخابات کرانے میں، تو یقیناً اس کے بعد جو ہے یہ الیکشن ہوں گے۔ ہم یہ کہا جا رہا ہے کہ اس الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور خاص طور پر عمران خان کے لیے چانسز بہت کم ہے کہ وہ الیکشن لڑے، ان پر مختلف کیسز ہیں، ان کو نااہل کیا جا سکتا ہے، ان کے پارٹی پر پابندی بھی لگائی جا سکتی ہے، جو کہ یقیناً جمہوریت کے لیے اچھی باتیں نہیں ہیں، لیکن یہ تمام باتیں جو ہے یہ انکارڈز ہے، یہ کام جو ہے یہ ہو سکتا ہے، اس لیے عمران خان کے لیے سخت وقت ہے، اور یقیناً ہم اگر دوسرے الفاظ میں یہ کہیں کہ 2023 کا سال جو ہے وہ عمران خان کے لیے اتنا ہی سخت ہے جس طرح کہ 2018 میں خود نواز شریف کے لیے اور ان کے پیروکاروں کے لیے ایک مشکل وقت تھا، اور ان کے لیے الیکشن لڑنا مشکل تھا۔ آگے وقت میں کیا ہوگا، مزید کیا صورتحال بنتی ہے، اس حوالے سے اپنے ناظرین کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ انٹل دی نیکسٹ پروگرام، اپنے میزبان محبوب علی سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔